बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं। पाकिस्तान के हालात व वाक़यात, सियासी सूरत हाल पर एक नज़र। सबसे पहली खबर है अडयाला जेल रावलपिंडी से, जहां पे मुक़य्यद हैं इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, साबिक़ वज़ीर आज़म और पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर। ये हम नहीं कह रहे बल्कि तमाम की तमाम इंटेलिजेंस इदारों की रिपोर्ट्स जो हैं वो यही रिपोर्ट दे रही हैं बादशाह सलामत को कि अगर कोई पाकिस्तान में लीडर है तो वो इमरान खान है और हमें उनसे बात करना पड़ेगी। जब तक उनसे मामलात हमारे तय नहीं होते तो बादशाह सलामत आपका मुस्तकबिल भी गैर महफूज है और हमारा मुस्तकबिल भी गैर महफूज है, क्योंकि अवाम उनके अलावा किसी और की बात सुनने के लिए तैयार नहीं। और ये सिलसिला जो है अब मुसलसल फैलता जा रहा है और कश्मीर हो, गिलगित बल्तिस्तान हो या फिर बलूचिस्तान के बियाबान हो या पहाड़ हो, खेत खलियान हो, गली बाजार हो, हर जगह पर सिर्फ और सिर्फ एक ही आवाज़ है और वो है इमरान खान की। ये इंटेलिजेंस इदारों की रिपोर्ट्स हैं जो बार बार बादशाह सलामत को पेश की जा रही हैं और बादशाह सलामत को कहा जा रहा है कि जनाबे बादशाह इन रिपोर्ट्स को देखें और अपने आप पे नज़रसानी करें, अपनी पॉलिसियों को बदलें। फिस्तायत जो है वो हार चुकी है। फिस्ताई हुक्मरानी अब नहीं चल सकती। ये सब कुछ हो रहा है और इसीलिए इमरान खान साहब की जेल में बाकायदा तौर पे मिन्नत समाजत की जा रही है। बाकायदा तौर पे मिन्नत समाजत की जा रही है, उनको राज़ी करने की कोशिश की जा रही है कि वो अपने रवैये को थोड़ा सा नरम कर दें, कुछ बातचीत कर लें और कोई रास्ता निकालें। वो ये किया जा रहा है और इसी वजह से यही वजह है कि मखसूस लोगों को इमरान खान तक रसाई दी जा रही है और जो इंडिपेंडेंट ओपिनियन रखते हैं, जो सही जाके बात कर सकते हैं, उनके लिए जेल के दरवाजे बंद हैं और ये सिलसिला आज भी बंद रहा। जेल के दरवाजे आज भी नहीं खोले गए, जबकि आज मुलाकात का दिन था और जिस दिन मुलाकात का दिन नहीं था तो जेल के दरवाजे बादशाह सलामत ने कल खोल दिए थे और अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर सैफ को मुलाकात के लिए भेजा था और अलहदा मुलाकातें हुई और उनका जो ट्रांसक्रिप्ट है उस मुलाकात का और वो सारे विजुअल्स जो हैं वो भी बादशाह सलामत तक पहुंचा दिए गए हैं और उनकी टीम उनको एग्जामिन कर रही है कि क्या हो सकता है और इमरान खान टूटा है या नहीं। लेकिन जो इत्तलाआत आ रही हैं, इमरान खान साहब ने 3 शराइत पेश की हैं। जी हाँ, 3 शराइत पेश की हैं और उन 3 शराइत के पीछे हटने के लिए वो किसी भी सूरत में तैयार नहीं हैं। और अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर सैफ से 1-on-1 मुलाकातें हुई और 1-on-1 मुलाकातों के बाद अभी तक बैरिस्टर सैफ ने और अली अमीन गंडापुर ने अपनी पार्टी लीडरशिप को, पार्टी क़यादत को, कोर कमेटी को किसी किस्म की कोई इन्फॉर्मेशन पास ऑन नहीं की। इज्तिमाई तौर पर, इनफरादी तौर पे हो सकता है वो 1-2 बातें किसी को इन्फॉर्म कर दी हों, लेकिन कलेक्टिवली अभी तक उन्होंने ऐसा नहीं किया। तो लिहाजा आज जो अडयाला जेल के दरवाजे बंद हुए, आज मुलाकात का दिन था। उमर अयूब साहब लीडर ऑफ अपोजिशन कौमी असम्बली, शिबली फराज लीडर ऑफ अपोजिशन सेनेट, नियाजुल्लाह नियाजी साहब उनके स्पोक्स पर्सन, उनके सब कुछ, और राजा यासिर, आलिया हमजा, ये सब के आलिया हमजा चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब, इन सब को आज मुलाकात के लिए नॉमिनेट किया था। सलमान अकरम राजा साहब ने कल से इन्फॉर्म कर दिया था जेल हुकाम को 2 तारीख से, लेकिन जेल हुकाम ने आज दरवाजे नहीं खोले और बताया गया कि कर्नल साहब का हुक्म नहीं है और कर्नल साहब ने कहा कि ऊपर से हुक्म नहीं है, इसलिए जेल के दरवाजे नहीं खुल सकते और इजाज़त नहीं मिली। लिहाजा पार्टी रहनुमाओं ने जेल के बाहर ही गुफ्तगू की और उन्होंने बताया कि ये सरीहन डोगर कोर्ट के अहकामात की खिलाफ वर्जी है, तौहीन अदालत है और हम अदालत से रुजू करेंगे। जबकि ये अदालत का वाज़ेह हुक्म था, वाज़ेह हुक्म है अदालत का कि जनाब मुलाकात करने दी जाए, लेकिन वाज़ेह हुक्म के बावजूद भी जो
जेल हुक्काम ने वो रद्दी की टोकरी में डाल दिए डोगर कोर्ट के ऑर्डर। लार्जर बेंच का फैसला था और डोगर कोर्ट का फैसला था, वो रद्दी की टोकरी में डाल दिया गया। और ये सिलसिला जो है वो तकरीबन आज तीसरी दफ़ा उन्होंने अहकामात रद्दी की टोकरी में डाले हैं और उनको कोई अहमियत, कोई वक़्त नहीं दी। और क्योंकि इससे पहले फैमिली मेम्बर्स को भी मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। अब आते हैं ज़रा ये मुलाकात की इजाज़त दी क्यों नहीं जा रही। आलिया हमजा साहब ने भी, उमर अयूब साहब ने भी, शिबली फराज साहब, नियाजुल्लाह नियाज़ी साहब ने जेल के बाहर गुफ्तगू भी की और उन्होंने बताया कि ये एक निहायत ही शर्मनाक और अफसोसनाक बात है कि मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म के साथ नारवा सलूक किया जा रहा है। इमरान खान की बहनों को उनसे नहीं मिलने दिया जा रहा, फैमिली को नहीं मिलने दिया जा रहा, बच्चों से फ़ोन पर बात नहीं करवाई जा रही, किताबें नहीं दी जा रही। और ख़ास तौर पे उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब के ना ही प्लेटलेट्स गिर रहे हैं, ना ही कोई और हरकत हो रही है, वो तंदुरुस्त हैं, तवाना हैं। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि बलूचिस्तान के अवाम को ख़ास तौर पे हम पैगाम देने गए हुए हैं, उसका मैं एक अलग से आपको ख़बर देता हूँ। लेकिन ये जेल के बाहर गुफ्तगू हुई और बड़ी काफ़ी इंतज़ार करवाया गया, लेकिन मुलाकात नहीं करने दी गई। दूसरी जानिब बैरिस्टर सैफ ने एक बात की है जी। बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि जो जियो की खबर और जो कल डीजी साहब ने जो टिक्कर बना के दिए थे, डीजी साहब ने दिए थे या एक क्या कहना चाहिए एम ने दिए थे, वो टिक्कर्स जो हैं वो सही नहीं हैं और हमें किसी किस्म का कोई टास्क नहीं दिया गया। इमरान खान साहब ने कोई टास्क किसी को नहीं दिया और इसलिए ये जो कहा जा रहा है कि हमें टास्क मिल गया है एस्टेब्लिशमेंट से बात करने का, ऐसा कुछ नहीं। और हतमी फैसला इमरान खान ही करेंगे और इमरान खान साहब के पास ही बात पहुंचेगी। और इमरान खान साहब ने 3 शराइत पेश की हैं, मैं आपको बता दूं। नंबर 1, पहली शर्त यह है कि ये फिस्ताई हुक्मरानी का खात्मा किया जाए। नंबर 2, तमाम असीरान को रिहा किया जाए, तमाम सियासी असीरान को रिहा किया जाए। और अब उसमें शामिल हो गए हैं बलूचिस्तान के असीरान भी, डॉक्टर महारंग बलोच, ख़वातीन, उन तमाम सियासी असीरान को शामिल कर लिया गया है, इंक्लूडिंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। ये मुतालबा पहला है इमरान खान साहब का, ये मैं आपको पूरे वसूख से कह रहा हूँ। पहला मुतालबा इमरान खान साहब का ये है, तमाम असीरान को। और उसमें इमरान खान साहब ने ना ही अपना नाम लिया है स्पेशली, ना ही बुशरा बीबी का नाम लिया है। ये 2 बातें नोट करने की बातें हैं जी। दूसरा, उन्होंने कहा है कि हमारा मैंडेट वापस किया जाए फिल फॉर, क्योंकि ये जाली हुक्मरानी है, जाली हुक्मरान है, इनको हम तस्लीम नहीं करते। 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन चोरी किया गया, मैंडेट चोरी किया गया, लिहाजा इस नाजायज़ हुकूमत का खात्मा ज़रूरी है। ये 2 बातें हैं। तीसरी बात उन्होंने कहा है कि अगर बात हो सकती है तो तीसरी ये है कि फिल फॉर नए इलेक्शन का बताया जाए कि इलेक्शन कब करवाने हैं। ये 3 बातें उन्होंने कही हैं। दोबारा बता देता हूं कि पहला है कि तमाम सियासी असीरान बशमूल बलूचिस्तान के असीरान के सियासी कैदियों, सियासी रहनुमाओं, सियासी कारकुन जो जेलों में बंद हैं, एक तवील अरसे से बंद हैं, उन सब को रिहा किया जाए। खा वो 9 मई की आड़ में बंद किए गए हैं, खा वो 26 नवंबर की आड़ में बंद किए गए हैं, खा वो अदरवाइज उठाए गए हैं, उन सब को रिहा किया जाए। और ये पहला मुतालबा है। और उसके बाद ये मुतालबा इमरान खान साहब ने कहा इस पे आपको कुछ नहीं करना अगर वाक़तन आप मुखलिस हैं। नंबर 1। नंबर 2, इस जाली निज़ाम का खात्मा। ये इलेक्शन चोर, मैंडेट चोर, अवाम चोर जो बैठे हैं, इनको हम तस्लीम नहीं करते। तीसरी शर्त जो है वो है नए इंतखाबात का मुतालबा और नए इंतखाबात के लिए शेड्यूल दिया जाए, डिस्कस किया जाए, तय किया जाए कि कब इलेक्शन करवाने हैं और वो भी इंडिपेंडेंट आज़ाद इलेक्शन कमीशन के मतहत, आज़ाद अदलिया के तहत, आज़ाद मीडिया के अंडर वो इलेक्शन होंगे। तो ये 3 शराइत इमरान खान साहब ने रख दी हैं। लिहाजा इन 3 शराइत को पहुंचा दिया गया है जनाब बादशाह सलामत तक। और बादशाह सलामत को बताया जा रहा है क्योंकि बादशाह सलामत को मैंने आपको बताया कि वो विजुअल्स भी उनको पहुंचाए गए हैं कि जनाब
یہ ساری گفتگو ہوئی ہے تاکہ بادشاہ سلامت یہ نہ سمجھیں کہ مجھے صحیح رپورٹ نہیں کیا جا رہا، کیونکہ وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی اگر عمران خان صاحب کے حق میں کوئی بات کرتا ہے تو اس کے لیے پھر وہ مخصوص لفظ استعمال کرتے ہیں. لہٰذا اب جو ہیں تمام آفیسرز جو ہیں وہ اپنی عزت بچانے کی خاطر اب بہت زیادہ وہ نہیں بٹ ایکچوئل بات جو ہے زمینی حقائق ان تک نہیں پہنچانے سے قاصر ہیں. تو بہرحال یہ ہو گیا جی، یہ تو بیرسٹر سیف کی آپ کو میں نے بتا دی خبر، اور بیرسٹر سیف نے آن دا ریکارڈ بھی یہ بات بتا دی ہے. لہذا پہلی بات تو یہ ہوگی. دوسری بات ہے جی، عمران خان صاحب نے ایک پیغام پہنچایا، اور عمران خان صاحب کا ایک ڈیلیگیشن سلمان اکرم راجہ صاحب کی صورت میں، اور راجہ عباس، سینیٹر راجہ عباس اور صاحبزادہ حامد رضا صاحب، سردار لطیف خان کھوسہ صاحب کی صورت میں، اور پہنچے ہیں بلوچستان، اور انہوں نے بلوچ عوام کو پیغام دیا. نمبر 1. نمبر 2، آج پشین میں جلسہ تھا تحریک تحفظ آئین پاکستان، اپوزیشن کا گرینڈ الائنس، اس کے انڈر پشین میں جلسہ تھا. وہاں پہ بلوچ عوام نے، خواتین نے، بچوں نے، بزرگوں نے، بوڑھوں نے بھرپور شرکت کی، اور وہاں پہ جو تقاریر کی گئیں اور جو میسج دیا گیا اور جو عوام کا جو خروش تھا، اس سے 2-3 باتیں بڑی واضح ہیں. نمبر 1، جو پیغام وہاں پہ پہنچایا گیا وہ میں آپ کو کچھ اس کا ایک بہت زیادہ، ایک تو پورا جلسہ تھا جی، اور پہلے دور کو روکنے کی کوشش کی گئی، لیکن ایک بات آپ کو بتا دوں کہ یہ جلسہ کرنے کی اجازت کیوں دی گئی. یہ جلسہ کرنے کی اجازت اس لیے دی گئی ہے کہ بلوچستان میں گورنمنٹ کی رٹ ختم ہو چکی ہے، حکومت کی رٹ ختم ہو چکی ہے، رٹ آف دا اسٹیٹ جسے کہتے ہیں، رٹ آف دا فورسز جو ہیں وہ ختم ہو چکی ہے. وہاں پہ کوئی نہیں ہے جی، اتھارٹی نہیں ہے. یہ بات نوٹ کرنے والی. جعفر ایکسپریس اور اس کے بعد کئی شاہراہیں جو ہیں وہ بند ہیں، اور باقاعدہ طور پہ آفیشیلی کہا گیا ہے کہ یہ شاہراہیں غیر محفوظ ہیں. خواہ وہ 1 مہینے سے زیادہ ریل سروس معطل رہی ہے وہاں پہ، اور جو مین شاہراہیں ہیں وہاں پہ بھی کنٹرول ہے شدت پسندوں کا، دہشت گردوں کا، اور علیحدگی پسندوں کے دعوے داروں کا. اس لیے وہاں پہ مجبوری بن چکی ہے پاکستان تحریک انصاف اور اپوزیشن جماعتیں، کیونکہ وہاں پہ نہ ہی نون لیگ بالکل وہاں پہ نہیں ہے، پیپلز پارٹی نہیں ہے، اور جو باپ پارٹی ہے اس کا بھی کوئی وجود نہیں ہے، کیونکہ یہ پپٹس ہیں. پپٹس کو بٹھایا گیا، اور پپٹس کو جو لا کے بٹھایا گیا تو اس کا انجام جو ہے وہ اس وقت پورے نظر آ رہا ہے. کیا کہا میں آپ کو سنوا دیتا ہوں، کیونکہ اپوزیشن کے جلسے آپ تک اجازت نہیں ہے آپ تک پہنچانے کی، اس لیے کچھ جھلکیاں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ جس طریقے سے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. وہاں پہ عمران خان کا پیغام بلوچ عوام کے لیے پہنچایا گیا، اور صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے ایک بات کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ پچھلا الیکشن جو ہے وہ ڈنڈے کے زور پر ہم سے چھینا گیا، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا. اب اگر ایسا ہوا تو پھر ہم ڈنڈے کے زور پر الیکشن واپس لیں گے. یہ سنیے ذرا. یہاں پر آپ کا الیکشن پیسے کے سر پر چوری ہوا، ہمارے پنجاب کا الیکشن پیسے اور ڈنڈے کے سر پر چوری ہوا. میں آج ایک بات کہنا چاہتا ہوں، ہم نے الیکشن لڑا آئین پاکستان کے تحت ایک جمہوری اور پرامن شہری کی حیثیت سے. اگر آپ کا گمان یہ ہے کہ ڈنڈے کے زور پر آپ دوبارہ الیکشن چھین سکتے ہیں یا چھین لیں گے، تو پھر میرا چیلنج ہے کہ ایک مرتبہ کہہ کے دیکھیے کہ اگلا الیکشن ڈنڈے پہ ہوگا. اگر ڈنڈا دے کے ہم وہ الیکشن نہ جیتے تو ہم سے کہیے گا کہ ہم انسان نہیں ہیں. ہم نے شرافت کا مظاہرہ کیا، ہم نے وقار کا مظاہرہ کیا، اور اس کا بدلہ ہمیں کیا ملا. اور پھر ایک بات میں آج آپ کو انہوں نے کہا جی کہ اب ہم ڈنڈا دے کر الیکشن جیتیں گے، اور یہ چیزیں جو ہیں یہ واقعتاً اسی طرف جا رہی ہیں. اور آگے سنیے، ایک اور آپ کو سنواتا ہوں. محمود خان اچکزئی صاحب نے کہا
کہ سب سے بڑی طاقت اس وقت عمران خان ہے اور عمران خان صاحب کی طاقت، عوام کی طاقت جو ہے اس کو یوٹیلائز کرنا چاہیے اور اسٹیبلشمنٹ سے صرف ایک بات کرنی چاہیے کہ انہوں نے بیرکوں میں واپس کب اور کیسے جانا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہونا، اس کے علاوہ کوئی اور ڈیمانڈ ان کے ساتھ نہیں ہونی چاہیے، کوئی اور انگیجمنٹ بھی نہیں ہونی چاہیے۔ راجہ عباس صاحب نے وہاں پہ کہا جی کہ بلوچستان کی سرزمین سب سے زیادہ غنی ہے، اور انہوں نے ایک بات کی، انہوں نے کہا کہ عمران خان آزاد ہوگا تو پورا پاکستان آزاد ہوگا، اور شاید اسی وجہ سے یہ سب کے سب لوگ ان سے ڈرتے ہیں۔ مہرنگ بلوچ کے لیے، سیاسی اسیران کے لیے میسج کنوے کیا گیا۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ ہم بہت جلد جو ہے وہ تحریک چلا رہے ہیں، تحریک تحفظ آئین پاکستان کا عوامی جلسہ، وہاں پہ لوگ جوش و خروش سے آئے اور بھرپور شرکت کی۔ اس کے کچھ مناظر میں آپ کو دکھا سکتا ہوں، یہ ذرا دیکھیے گا۔ یہ آپ مناظر دیکھ رہے ہیں جی، اور یہ اس وقت جلسہ چل رہا ہے، آج سارا دن اس پہ ہوا اور بھرپور شرکت کی اپوزیشن رہنماؤں نے، عوام نے۔ اس کے ساتھ ساتھ لوگوں نے بھرپور طریقے سے جی آمد بھی سارا دن ہوتی رہی، اس کے بھی مناظر میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کس طریقے سے، یہ دیکھیے گا، یہ لوگ سارا دن گاڑیوں پہ، بسوں پہ آتے رہے اور ان کو کوئی لانے والا نہیں تھا، بلکہ یہ اپنی مدد آپ کے تحت آئے اور انہوں نے بھرپور طریقے سے شرکت کی۔ ایک لمبا قافلہ جو تھا وہ آیا اور جلسہ گاہ تک پہنچا، اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کے تحت یہ جلسہ ہوا۔ یہ ہے بلوچستان کی صورتحال۔ بلوچستان کے عوام جو ہیں وہ اپنے حقوق مانگ رہے ہیں، یہ دیکھیے گا۔ یہ صورتحال ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سچویشن آج رہی۔ اور بہرحال اگلی بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر آف اپوزیشن شبلی فراز صاحب نے، جب ان سے پوچھا گیا کہ عمران خان صاحب نے کیا پیغام دیا ہے، خاص طور پہ علی امین گنڈا پور اور بیرسٹر سیف کے ملاقاتوں کے نتیجے میں، تو انہوں نے کہا کہ جب تک ہماری ملاقات نہیں ہو جاتی اور ہم عمران خان صاحب کے ساتھ براہ راست خود ڈسکس نہیں کر لیتے، ہمارے پاس کوئی ایسی نئی بات نہیں ہے کہ آپ کو بتایا جائے۔ اس لیے یہ سچویشن جو ہے ابھی تک ڈاواڈول ہے۔ دوسری جانب پیپلز پارٹی کی منافقت جو ہے جی وہ موجود ہے، اور پیپلز پارٹی ایک طرف نہروں کی اجازت دے رہی ہے اور صدر مملکت زرداری صاحب دے رہے ہیں، دوسری طرف زرداری صاحب علیل ہیں اور وہ 4 اپریل کو تقریر نہیں کریں گے، اور 4 اپریل آپ کو پتہ ہے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دی گئی تھی اور اس پہ تقریر نہیں کریں گے۔ اور پیپلز پارٹی پنجاب اور جو ہے وہ پانی کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ یہ نہروں کی مخالفت کی جا رہی ہے۔ گیلانی صاحب کہتے ہیں کہ یہ کوئی تنازع نہیں ہے، اور چانڈیو صاحب کہتے ہیں کہ نہیں یہ تنازع ہے۔ تو یہ پیپلز پارٹی کی منافقت چل رہی ہے، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے، خدا ہی ملا نہ وصال صنم۔ چند دن کے اقتدار کی خاطر انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا نظریہ بھی بیچا اور محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کو بھی وہ بھول گئے۔ تو دیکھتے ہیں آگے ہوتا ہے کیا، تو انتظار کیجئے جناب بادشاہ سلامت کے جواب کا، کیونکہ عمران خان صاحب نے 3 شرائط رکھی ہیں، وہ جب تک پوری نہیں ہوں گی معاملہ آگے نہیں بڑھے گا۔ فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔